سوال ہے وہ کون سا مسلمان ہے جس کے ہاتھ سے کٹا ہوا گوشت کھانا منع ہے؟ جواب ہے پاگل۔ سوال ہے وہ کون سی خاتون ہے جن کو حضرت جبریل علیہ السلام اللہ کا پیغام لے کر آتے تھے؟ جواب ہے حضرت بی بی مریم علیہ السلام۔ سوال ہے وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے مٹی کا جانور بنا کر اس کو زندہ کر دیا اللہ کے حکم سے؟ جواب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ سوال 8 ہجری میں ہی فتح مکہ کے بعد شوال میں کون سا غزوہ پیش آیا؟ جواب ہے غزوہ حنین۔ سوال ہے اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے کتنے اور کون سے جانوروں کو حیض آتا ہے؟ جواب ہے 3 جانوروں کو، خرگوش، چمگادڑ اور بجو۔ سوال ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں رزق کا ذکر کتنی مرتبہ کیا ہے؟ جواب ہے 119 مرتبہ۔ سوال ہے ایک رات میں 12 اذانیں کس جگہ ہوتی ہیں؟ جواب ہے آسمان پر۔ سوال ہے ایمان کے بعد مسلمان پر سب سے پہلا فرض عمل کون سا ہے؟ جواب ہے اپنی ستر پوشی کرنا۔ سوال ہے پاکستان میں وہ کون سی مسجد ہے جو ایک رات میں بنائی گئی تھی؟ سوال ہے تمام مخلوقات میں اللہ پاک کی سب سے زیادہ پسندیدہ مخلوق کون سی ہے؟ جواب ہے اللہ پاک کی سب سے زیادہ پسندیدہ مخلوق انسان ہے۔ سوال ہے جسم کا کون سا حصہ وضو میں دھونا عورتوں پر فرض ہے مردوں پر نہیں؟ جواب ہے ٹھوڑی۔ سوال ہے حدیث کی ترتیب میں ایک بہت بڑا نام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل کا ہے، وہ تاریخ میں کس نام سے مشہور ہیں؟ جواب ہے امام بخاری۔ سوال ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جمع قرآن کا اہتمام کیوں کیا؟ جواب ہے کیونکہ جنگ یمامہ میں 78 حفاظ قرآن شہید ہو گئے تھے۔ سوال ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام و حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے درمیانی عرصہ میں کتنے انبیاء تشریف لائے اور کس نبی کی شریعت پر عامل تھے؟ جواب ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جو عرصہ گزرا اس میں 70,000 انبیاء مبعوث ہوئے۔ دوسرا اقوال یہ ہے کہ 4,000 انبیاء مبعوث ہوئے جو سب کے سب شریعت موسویہ تورات پر عامل تھے۔ سوال ہے حضرت یونس علیہ السلام کا لقب کیا تھا؟ جواب ہے ذوالنون۔
सवाल, दमिश्क की जामा मस्जिद किसने तामीर करवाई? जवाब है खलीफा वलीद। सवाल, दुनिया में मुस्लिम ममालिक कितने हैं? जवाब है 57। सवाल, सबसे पहले रसूल का नाम क्या है? जवाब है हजरत नूह अलैहिस्सलाम। सवाल है, सुन्नत या नफिल की 3 रकत नमाज कब अदा की जाती है? जवाब है, इन नमाजों की 3 रकतें नहीं होती। सवाल है, अकीदा की मिसाल किस जैसी है? जवाब है, बीज जैसी। सवाल, कुरान का सबसे पहले नाजिल होने वाला लफ्ज कौन सा है? जवाब है इकरा। सवाल, किस जिन्नात ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी चुराई थी? जवाब है सहर। सवाल, किस नबी को बचपन में नबूवत अता हुई? जवाब, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को। सवाल, कौन सी धात आसमान से नाजिल हुई थी? जवाब है लोहा। सवाल है, क्या फरिश्ते कुरान मजीद की तिलावत करते हैं? जवाब है सिर्फ सुनते हैं। सवाल है, मेराज का वाकया हिजरत से कितने साल पहले पेश आया? जवाब है 1 साल। सवाल है, वो कौन सी बेजान चीज है जो सांस लेती है? जवाब है सुबह। सवाल है, वो कौन सी कसम है जिसका तोड़ना जरूरी है? जवाब है गुनाह करने या फराइज को अदा ना करने। सवाल है, वो कौन सा मुल्क है जिसका पहला हर्फ उड़ाओ तो खुदा का नाम बनता है? जवाब है अरब। सवाल है, इस्लाम के पहले मौजिन कौन थे? जवाब है हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है, अल्लाह ताला के प्यारे नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक कहाँ है? अल्लाह ताला के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र कोहे तूर पर है। सवाल है, अहले कुरैश पर अल्लाह ताला के इनामात का कहाँ जिक्र किया गया है कुरान में? जवाब है सूरह कुरैश। सवाल है, एक कैदी से कहा जाता है झूठ बोलोगे तो फांसी दे देंगे, अगर सच बोलोगे तो गोली मार देंगे। अब कैदी क्या बोले कि उसकी जान बच जाए?
जवाब है मुझे फांसी दे दोगे। सवाल है बताएं हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कितनी उम्र शरीफ में इस्लाम कबूल किया। जवाब है 27 साल। सवाल, क्या आपको मालूम है कि पहले रूह को पैदा किया गया या जिस्म को पैदा किया गया। जवाब है इब्ने हजम फरमाते हैं कि इस पर इज्मा है कि पहले रूहें पैदा की गई। सवाल है जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए तो उस वक्त जमीन पर कौन कौन से जानवर थे। जवाब है उस वक्त खुशकी पर टिड्डी और तरी में मछली थी। सवाल है जंगे ओहद के मौके पर किस काफिर को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेजा मार कर जख्मी किया। जवाब है अबी बिन खल्फ। सवाल है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जब फरिश्ते इंसानी शक्ल में आए तो आपको क्या खुशखबरी सुनाई थी। जवाब है उन्हें बेटे हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम और पोते हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की खुशखबरी दी। सवाल है हजरत आदम अलैहिस्सलाम कितने पेशों में माहिर थे। जवाब है 1000। सवाल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कितने मौजज़ात अता किए। जवाब है 9 मौजज़ात। सवाल है हकीम लुकमान के उस्ताद कौन थे। जवाब है हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम। सवाल है दुनिया में सबसे पहले छींक किसको आई थी। जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम को। सवाल है दोजक के दरवाजे किस दिन खोले गए। जवाब है दोजक के दरवाजे मंगल के दिन खोले गए। सवाल सबसे पहले किस औरत के कान बेंधे गए यानी छीदे गए। जवाब है बीबी हाजरा रजी अल्लाह ताला अन्हा। सवाल है शिर्क की कितनी बड़ी किस्में हैं। जवाब है 3। सवाल है गज़वा तबूक किसके खिलाफ था। जवाब है रूमियों के खिलाफ। सवाल कुरान मजीद के कितने नाम हैं। जवाब है 55। सवाल है कि सूरत में वाक़या अफक का तस्करा आया हुआ है। जवाब है सूरह नूर। सवाल है कलीमुल्लाह किसका लक़ब है। जवाब है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। सवाल है कौन से सहाबी इस्लाम कबूल के बाद हर जुम्मे को एक गुलाम आज़ाद करते थे।
جواب ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے کیا ملائکہ نظر آتے ہیں؟ جواب ہے عام حالت میں نظر نہیں آتے، لیکن اللہ تعالیٰ انہیں اپنے منتخب بندوں پر نازل فرماتے ہیں۔ کون سے 5 کام کرنے سے خواب سچے آتے ہیں؟ 1 آپ نیک انسان ہیں۔ 2 جب آپ رات کو سوتے ہیں تو بستر پاک ہوتا ہے۔ 3 آپ کے کپڑے پاک ہوتے ہیں۔ 4 جب آپ رات کو سوتے ہیں تو باوضو سوتے ہیں۔ 5 جب آپ خواب دیکھتے ہیں تو تہجد کا ٹائم ہوتا ہے۔ واللہ عالم۔ سوال، ہمارے جسم کا کون سا حصہ ہے جو گناہ کرنے سے تبدیل ہو جاتا ہے؟ جواب ہے وہ دل ہے، گناہ کرنے سے تبدیل ہو جاتا ہے۔ سوال ہے وہ کون سی جگہ ہے جہاں ہر انسان کا رنگ سبز ہو جاتا ہے؟ جواب ہے پانی میں۔ سوال ہے وہ کون سے نبی ہیں جن کا نام ان کے پیدا ہونے سے پہلے رکھ دیا گیا تھا؟ جواب ہے حضرت یعقوب علیہ السلام۔ سوال ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کا محاصرہ کیوں کیا تھا؟ جواب ہے اس لیے کہ قبیلہ حوازن اور ثقیف قلعہ بند ہو گئے تھے۔ سوال، اسلام میں سب سے پہلے کس کی میراث تقسیم کی گئی تھی؟ جواب ہے اسلام میں سب سے پہلے حضرت سعد بن ربی رضی اللہ تعالی عنہ کی میراث تقسیم کی گئی۔ سوال ہے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کس دن پیدا کیا تھا؟ جواب ہے منگل۔ سوال ہے آیت سیف کیا ہے؟ جواب ہے آیت سیف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے نبی کافروں اور منافقوں سے جہاد جاری رکھو اور ان پر سخت ہو جاؤ، ان کی اصلی جگہ دوزخ ہے جو نہایت بدترین جگہ ہے۔ سوال ہے ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھانا رکھا گیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کھانے سے انکار فرما دیا، کیوں؟ حالانکہ عام طور پر ایسا کبھی نہیں ہوا تھا۔ جواب ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کھانے کے بارے میں بتایا گیا تھا کہ یہ کھانا بتوں کے چڑھاوے کا ہے۔ سوال ہے برے جنات کو کیا کہا جاتا ہے؟ جواب ہے شیاطین۔ سوال ہے پہلے کلمہ کے الفاظ میں کتنے نقطے ہیں؟ جواب ہے ایک بھی نہیں۔ سوال ہے جس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نار نمرود میں ڈالا گیا، اس وقت آپ کی عمر شریف کتنی تھی؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اس وقت 16 سال کے تھے، اور بعض نے کہا ہے کہ 26 سال کے تھے۔ سوال ہے چیونٹیوں کا تذکرہ کس پیغمبر کے حالات میں کیا گیا ہے؟
जवाब है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कितनी औरतों से शादी की? जवाब है 3 औरतों से। सवाल, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों की तादाद कितनी थी? जवाब है आपके हवारियों की तादाद 12 थी। सवाल है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का कद मुबारक कितना था? जवाब है 13 हाथ। सवाल है दज्जाल कहाँ पड़ाव डालेगा और इनमें अक्सर कौन लोग शामिल होंगे? जवाब है दज्जाल मरकना, मदीना शरीफ के बाहर सुर्ख पहाड़ों के पास, जहां सख्त व शोर जमीन खत्म होती है, की दलदली जमीन पर पड़ाव डालेगा। तो इसकी तरफ निकलने वाली सबसे ज्यादा औरतें होंगी और अहले ईमान अपने घर की औरतों को रस्सियों से बांध देगा। सवाल, दुनिया में सबसे पहले कब्र किसकी बनी थी? जवाब है हाबील की। सवाल है रूहुल अमीन किसका लक़ब है? जवाब है हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम का। सवाल, सबसे ज्यादा लंबे लोग किस कौम के थे? जवाब है कौम आद के। सवाल है जरूरत के वक्त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस सहाबी से कर्ज लिया करते थे? जवाब है हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला अन्हो से। सवाल है फरिश्ते कैसे पैदा होते हैं? जवाब है लफ्ज कुन से। सवाल, कुरान मजीद में कितनी मस्जिदों का जिक्र आया है? जवाब है 3। सवाल है किस शख्स को सदका देने से सवाब दुगना मिलता है? जवाब है रिश्तेदार को। सवाल है कौन सा गोश्त खाना इबादत है? जवाब है कुर्बानी का। सवाल है क्या तमाम वली सहाबी हैं? जवाब है जी नहीं, वली जितना मर्जी बड़ा और विलायत के इंतहाई ऊंचे दर्जे पर हो, सहाबी नहीं हो सकता और ना ही सहाबी कहला सकता है।